बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस वक्त पिंडी के अंदर एक अवामी सैलाब है, एक अवामी समंदर है और नया रिकॉर्ड बन गया। लेकिन मैं आपको ये सारी खबरें देने से पहले कि शीरी मज़ारी ने आज पिंडी वालों को मुखातिब करके क्या कहा है और एयरपोर्ट के ऊपर इमरान खान ने हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने से क्यों इनकार किया, आखिर वहां पे अचानक प्लान में क्या तब्दीली हुई, क्या खदशा और खतरा मौजूद था जिसको आज एक बार फिर इमरान खान ने नाकाम बना दिया। ये सारी खबरें देने से पहले और फिर शहबाज गिल भी पीछे नहीं रहे, मैं आपको बुनियादी तौर पे इस्तीफों के मुतालिक खबर देना चाहता हूं। सबसे पहले आप जानते हैं कल मैंने आपको खबरें दी थी कि जनरल अजहर अब्बास ने तो रिटायरमेंट का फैसला कर लिया है, उनके खानदानी जराए भी इसकी तस्दीक कर रहे हैं। और फिर दूसरी खबर यह थी कि जनरल फैज हमीद सोच रहे हैं। ये कल खबर मैंने आपको दे दी थी। आज सारे लोग, सारा मीडिया यह कह रहा है कि जनरल फैज हमीद भी इस्तीफा देने जा रहे हैं। मंडे के रोज ऑफिशियली इन राइटिंग वो जीएचक्यू को इन्फॉर्म कर देंगे। दूसरी तरफ खबर यह है कि दावा बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जनरल फैज हमीद ने गुज़श्ता रात जनरल आसिम मुनीर को मुबारकबाद दी है कि अल्लाह ताला ने आपको इज्जत दी। ठीक है, वो गवर्नमेंट का डिसीजन या जो भी है, लेकिन फिलहाल जो अनप्रेसिडेंटेड चीज़ है, माजी में जब भी ऐसा हुआ, एक और इस्तीफा आ गया, मैं इसलिए कह रहा हूँ 3 इस्तीफे हो गए हैं। माजी में जब भी ऐसा हुआ है कि जब जनरल्स सुपरसीड होते हैं, यानी आप में से कोई जूनियर आर्मी चीफ बनता है, तो इसका मतलब होता है उस वक्त इस्तीफे दिए जाते हैं। यह वाहिद मौका है जब एक वक्त में सीनियर जनरल इस्तीफा देंगे। कभी ऐसा नहीं हुआ, जिसका मतलब यह है कि चीजें इतनी स्मूथ नहीं हुई जितनी आपको दिखाई जा रही हैं, और सब कुछ वैसा नहीं है जैसा आपको बताया या टीवी के ऊपर दिखाया जा रहा है। कुछ ना कुछ ऐसा है जिसके अंदर चीजें पीछे चली हैं और सब के सब लोग जो है। अब तीसरा इस्तीफा कौन है? आप जानते हैं सीनियरिटी पे नंबर 1 थे आसिम मुनीर, आर्मी चीफ बन गए। सीनियरिटी पे नंबर 2 थे साहिर शमशाद साहब, वो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी बन गए। सीनियरिटी पे तीसरे नंबर पे थे जनरल अजहर अब्बास, उन्होंने फैसला कर लिया वो रिटायरमेंट लेंगे। और चौथे नंबर वाली शख्सियत वो है जनरल नोमान, जो इस वक्त एनडीयू यूनिवर्सिटी जो है नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी, उसके प्रेसिडेंट हैं और वो भी आर्मी चीफ बनने की दौड़ में थे। कहा तो ये जाता है कि वो एक दरवेश किस्म के जनरल हैं, आजकल कोर कमांडर्स मीटिंग्स में भी नहीं आ रहे थे। तो तीसरी खबर जो उनके इस्तीफे के मुतालिक है वो जनरल नोमान के मुतालिक है। खबर यह है कि जनरल नोमान ने भी इस्तीफे का फैसला कर लिया है और उसके बाद जनरल फैज जो हैं उनके मुतालिक तो खबर कल आ गई थी, आज उसकी भी तस्दीक हो गई है कि मंडे के रोज इन राइटिंग जनरल फैज हमीद अपना इस्तीफा कह देंगे जी, बॉडी रिटायरमेंट के ऊपर है। तो इसका मतलब यह है कि ये तीनों सीनियर जनरल जो हैं, सीनियर से मुराद ये है कि जो अगली सीनियरिटी लिस्ट है 3 से 5 तक, उन तीनों ने अपनी अर्ली रिटायरमेंट का फैसला कर लिया, या रेजिग्नेशन कह लें या घर जाने का फैसला कर लें, जो भी करें। आमतौर पे ये होता है कि जब आप में से जूनियर होता है तो आप आर्मी चीफ बनता है तो आप कहते हैं हम उसके अंडर काम नहीं करना चाहते। अब चूंकि सीनियर बना है, उसके बावजूद ये जूनियर जनरल, उससे तो जूनियर है लेकिन वैसे सीनियर जनरल हम काउंट करेंगे, तो वो सब के सब घर जा रहे हैं। इसका मतलब है देयर इज समथिंग। क्या है, क्या वजूहात हैं? अगर सब कुछ इतना अच्छा हुआ है और एस्टैब्लिशमेंट और गवर्नमेंट ऑन पेस थी और जो चीजें चल रही थी वैसा ही हुआ है, तो फिर इनको काम करना चाहिए। इन सब की जो रिटायरमेंट है वो तकरीबन अगले साल मार्च अप्रैल के अंदर है, लेकिन ऐसा है नहीं है। अब एक पीछे सीनियरिटी लिस्ट वाले जनरल रह गए, जनरल आमिर, पता नहीं वो कंटिन्यू करते हैं या वो भी रिजाइन करते हैं। लेकिन ये बहरहाल बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अब इस्तीफे आने का क्या फर्क पड़ेगा, आर्मी चीफ आ गए हैं, अपनी टीम लेंगे, कमांड करेंगे। हाँ, इस्तीफे देने थे तो तब देते जब मुल्क में ये सारी लोग तवक्कुआत कर रहे थे, तब उसका फायदा नहीं। लेकिन बहरहाल ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, ये अनप्रेसिडेंटेड है जब तक ये सारी खबरें आ रही हैं। लेकिन असल खबर तो उस वक्त होगी जब खुद उनके बारे में ISPR या बाकी चीजें हमारे सामने आएगी। अब रहते हैं इस बात के ऊपर कि खान साहब ने आज लाहौर से इस्लामाबाद जाना था और 1 बजे का टाइम था। खान साहब 1 बजे नहीं निकले और 2:10 पे उनके जहाज ने टेक ऑफ किया। अब मैं बताना आपको ये चाहता हूं, हमें ये बताया गया था कि वो लाहौर एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर के जरिए इस्लामाबाद जाएंगे, लेकिन ऐन मौके के ऊपर इमरान खान ने हेलीकॉप्टर इस्तेमाल नहीं किया। अब आपको ये चीजें जहन में रखनी है कि खान साहब को एक बार वो जा रहे थे तो रास्ते में उनका हेलीकॉप्टर खराब हुआ, अचानक उतारना पड़ गया। इस किस्म की बहुत सारी बातें ऐसी होती रही हैं और खान साहब खतरे का इजहार करते रहे हैं कि उनकी जान को खतरा है, उसके बावजूद वो कह रहे हैं जी हम पिंडी जाएंगे। अब इस सब के बीच में आज हुआ क्या कि लाहौर एयरपोर्ट से वो हेलीकॉप्टर के ऊपर नहीं बैठे। कैसे गए? फिर एक निजी कंपनी का चार्टर्ड तैयारा उन्होंने इस्तेमाल किया और उसके ऊपर वो वहां पे गए और उसके बाद वो उतरे नूर खान एयरबेस के ऊपर, और नूर खान एयरबेस से भी उनको आगे हेलीकॉप्टर फिर यूज किया और बारानी यूनिवर्सिटी तक भी काफी टाइम लगा। तो आमतौर पर ऐसा होता नहीं है।
بارانی یونیورسٹی کے اندر جانے کے بعد خان صاحب نے جب اگلا فیصلہ کیا جلسہ کا جانے کا تو بارانی یونیورسٹی بھی وہ کافی دیر جب انہوں نے کر لیا تھا وہاں پہ اتر گئے تھے لینڈ کر لیا تو اس کے بعد بھی کافی ٹائم لگا ان کو جلسہ گاہ میں پہنچتے بھی. اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ خان صاحب جو ہیں وہ اس چیز کو لے کے آج ان کی جو موومنٹ ہے اس کو خفیہ رکھا جا رہا ہے کیونکہ سیکیورٹی کے میٹرز ہیں. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ یہ تو سارا کچھ ہو گیا اور اس وقت اطلاعات یہ ہیں جو کہ خان صاحب جو ہیں وہ سٹیج کے اوپر پہنچنے کی اطلاعات آ رہی ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب سپیچ کے لیے کھڑے ہیں لیکن اس کے بعد خان صاحب کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ جلسہ گاہ کے اندر اس وقت پہنچ رہے ہیں یا پہنچ چکے ہیں کیونکہ پوری کی پوری لیڈرشپ جو سٹیج کے اوپر ہے وہ ان کے آس پاس دکھائی دے رہی ہے. میرے سامنے لائیو جو ہے وہ جلسے کے مناظر ہے. لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ آج ہوا کیا ہے. پنڈی کے اندر جلسہ ہے. پنڈی کے اندر جلسہ کرنا چونکہ اتنا آسان نہیں ہوتا. جلسے تو یہاں بہت ہوتے رہے لیکن پنڈی والے لیاقت باغ کے اندر تو جلسے کرتے رہے. جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے وہاں پہ جلسہ کے کسی کا وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ شیریں مزاری نے آج کیا ہے. شیریں مزاری نے آج ریاست کو اور پنڈی گیٹ والوں کو مخاطب کیا ہے. شیریں مزاری نے کیا کہا ہے ذرا میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ریاست سن لو, پنڈی کے گیٹ والوں سن لو, قوم آپ کی طاقت ہے. قوم اگر آپ کے ساتھ نہیں ہے آپ کچھ نہیں ہے. پاکستان کی طاقت ریاست نہیں ہے, قوم ہے, اور قوم آج عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. ذرا شروع والا دوبارہ سنیے گا. ریاست سن لو, سن لو, پنڈی کے گیٹ والوں سن لو. ریاست سن لو, پنڈی کے گیٹ والوں سن لو. اور وہ بتا رہے ہیں کہ اصل میں آپ کی جو طاقت ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کا کہ جناب آپ کی طاقت عوام ہے اور عوام کس کے ساتھ ہیں؟ عوام اس وقت عمران خان کے ساتھ ہیں. اور دوسری جانب چونکہ آج جو میزبان ہیں وہ یہاں پہ شیخ رشید صاحب ہیں. شیخ صاحب نے کیا کہا وہ سنیے ذرا. پنڈی والوں, سندھ والوں, بلوچستان والوں, گلگت بلتستان والوں, ہمیں فخر ہے کہ پنڈی آج آپ کا میزبان ہے. کہاں رانا ثناء اللہ نکل کے آؤ, رانا ثناء اللہ نکل کے آؤ باہر. یہ آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ وہاں پہ ماحول کیا ہے. پھر آج سب سے خاص بات شہباز گل صاحب, چونکہ ان کے اوپر بھی سب کچھ ہوا. شہباز گل صاحب نے بھی گفتگو کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب آپ کی وردی کا تو احترام ہے, اس پر فوج کے بارے میں کبھی بات نہیں کریں گے. آج آپ کا لمحہ ہے, کبھی ہمارے اوپر بھی لمحہ گیا. کیا کہا ذرا سنیے گا, سنیے. کیونکہ آپ کے جسم پہ وہ وردی ہے جس کا ہم بڑا احترام کرتے ہیں. میں بھی مانتا ہے کہ تو کو ڈرتے بھی ہیں, تو ڈرتے بھی ہیں, بڑا ہو, مارتے ہیں. میں منافقت نہیں کراں گا, لیکن اصل گل یہ کہ تواڈے جسم تے وہ وردی ہے جدا احترام کرتے ہیں. سو یہ لمحہ گزر لینے دیں, یہ لمحہ آپ جی لیں. ہم اس لمحے میں اپنی خواہشیں دبا لیتے ہیں, لیکن لمحے آنے ہیں اس میں ہم بھی بات کریں گے. اپنی فوج کے بارے میں بات نہیں کریں گے کبھی بھی. نہ پہلے کی تھی, اکیوز کیا گیا بار بار, نہ اپنی فوج پہ پہلے بات کی تھی, نہ آج بات کی ہے, نہ میرے ارشد نے بات. اور پرویز خٹک نے بھی یہی کہا, ان کا دیکھیں قوم کی ضد بن چکی ہے کہ وہ عمران خان کو لے کے آئیں گے. اور اس کے بعد فواد چودھری صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہم پنڈی واپس جانے کے لیے ہرگز بھی نہیں آئے. اور مریم نواز اب سے تھوڑی دیر پہلے ایکٹیو ہوئی, انہوں نے لکھا جی ناکام ترین لانگ مارچ, ایک کے بعد ایک ڈرامہ اور جھوٹ, مگر سچ یہی ہے کہ عمران خان کا 9 سالہ پلان, سازش کے ذریعے حکومت ختم کرنے کا پلان, اپنا من پسند چیف لانے کا پلان, چیف کی تقرری میں رکھنا ڈالنے کا پلان, نئے چیف کو متنازع بنانے کا پلان, سب پلان بری طرح فیل ہو گئے. سازشوں کا یہی انجام ہوتا ہے. نہیں بی بی, اس ملک میں ایک ہی پلان چلتا ہے, ڈیل مارو ملک سے چلے جاؤ, ڈیل مارو ملک میں واپس آ جاؤ. اتنا ہی من پسند چیف آ گیا, من پسند حکومت بھی ہے, عوام کو بھی من پسند فیصلہ کرنے کا اختیار دے دو, عوام میں الیکشن کرا لو, اندازہ ہو جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی. خدا حافظ. خان صاحب کی سپیچ کے بعد حاضر ہوتے ہیں.